नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का उन्वान भी ख्वाबों की ताबीर है। आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम बात करेंगे, कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर नाक देखता है तो उसकी क्या ताबीर है। मुख्तलिफ सूरतें हैं इस ख्वाब को देखने की, यानी कि एक आदमी ख्वाब के अंदर देखता है कि उसका नाक छोटा हो गया, या उसने ख्वाब में देखा कि उसका नाक बड़ा हो जाता है, या नाक से किसी चीज़ का निकलते हुए देखना, खून का निकलते हुए देखना, मगज़ का निकलते हुए देखना। मुख्तलिफ सूरतें हैं यानी नाक को ख्वाब के अंदर देखने की, उनकी ताबीर इंशाल्लाह आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो मेरे दोस्तों, अगर आपका इसके मुताल्लिक़ ख्वाब है तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इंशाल्लाह आपको अपने ख्वाब की ताबीर इसी वीडियो में इंशाल्लाह मिल जाएगी। और अगर कोई और ख्वाब आपका है और आप उसकी ताबीर जानना चाहते हैं तो वो भी कमेंट्स के जरिए मेरे दोस्तों आप हमसे पूछ सकते हैं। हमसे ख्वाब की ताबीर पूछने का वक्त जो मेरे दोस्तों वो सुबह की नमाज के बाद से लेकर दोपहर ज़वाल से पहले पहले इस वक्त के दौरान आप हमसे किसी भी वक्त में अपने ख्वाब की ताबीर पूछ सकते हैं। यहाँ पे बड़ी अहम बात मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ मेरे दोस्तों कि कभी कभार ऐसा होता है कि मसरूफियत की वजह से या बीमारी की वजह से या यहाँ पर मौजूद ना होने की वजह से मैं आपको रिप्लाई नहीं कर पाता, जो आप कमेंट्स करते हैं उसको जवाब नहीं दे पाता। तो उसके लिए मैं माजरत चाहता हूँ और आपसे भी गुजारिश करता हूँ कि आप भी खफा ना हुआ करें। इंशाल्लाह दूसरे वक्त के अंदर जब आप दोबारा कमेंट्स करते हैं तो मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ कि हर भाई के कमेंट्स का मैं आपको जवाब दूँ। तो इसलिए मेरे दोस्तों कि आप खफा ना हो करें। बहुत से लोग नाराज़गी वाले कमेंट्स कर देते हैं जिससे फिर हमें भी दुख होता है कि भाई हमसे नाराज़ हो गए। तो इसलिए आप जब भी जो भी सवाल इंशाल्लाह आप हमसे करेंगे हम ज़रूर उसका इंशाल्लाह रिप्लाई करेंगे आपको। मेरे दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ख्वाब के अंदर नाक का देखना ये इज्जत और मर्तबे की दलील है। यानी कि जिस कदर नाक को देखता है, अगर इसने नाक के अंदर ज्यादती देखी है, नाक अच्छा देखा है, बड़ा देखा है, तो फिर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इसका मर्तबा, इसका रुतबा जो है बड़ा होगा, बुलंद होगा। और अगर ये देखता है कि इसका नाक, अपने नाक के अंदर इसने कमी देखी, कोई नक्श देखा है, तो फिर इसके बारे में फरमाते हैं कि इसके इज्जत और मर्तबे के अंदर फर्क आएगा, यानी इसके इज्जत और मर्तबे के अंदर कमी आएगी। और मेरे दोस्तों, हज़रत इरशाद फरमाते हैं अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसका नाक गिरा हुआ है, गिरा हुआ नाक देखना, इसकी ताबीर के अंदर भी हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि ये अपने मर्तबे से, इज्जत से गिर जाएगा ख्वाब देखने वाला। और मेरे दोस्तों, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके नाक का सुराख जो है वो खुला है, फराख है, तो इसकी ताबीर में इरशाद फरमाते हैं कि इंशाल्लाह इसकी मैशत, इसका रिज़्क अल्लाह पाक वो भी फराह कर देंगे, खोल देंगे, इंशाल्लाह इसका रिज़्क बढ़ा देंगे। और फिर इसके बारे में इरशाद फरमाते हैं अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके जो नाक के सुराख हैं वो छोटे हैं, तंग हो गए हैं, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इसकी ताबीर जो है वो अव्वल के खिलाफ है, यानी कि इसकी मैशत जो है, इसकी ज़िंदगी जो है वो तंग हो जाएगी। और मेरे दोस्तों, हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि इसके नाक से मगज़ निकला है, नाक से मगज़ को निकलता वो देखना, इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसको ख्वाब देखने वाले को किसी सरदार से, बड़े सरदार से इसको नफ़ा हासिल होगा। और मेरे दोस्तों, हज़रत इरशाद फरमाते हैं अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि इसके नाक में से कोई कीड़ा वगैरह निकला है या मक्खी वगैरह को निकले है, यानी कोई जानवर निकलता हुआ, कोई सा भी ये अपने नाक से निकलता हुआ देखता है, तो इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इसके यहाँ एक लड़के की पैदाइश होगी। और फिर फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसके नाक के अंदर सुराख है और उसके अंदर मुहार डली हुई है, नाक के अंदर सुराख है, उसके अंदर मुहार डली हुई है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि ये आदमी ख्वाब देखने वाला लोगों की तवाज़ो करेगा। तो या फिर इसकी दूसरी ताबीर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि ये किसी औरत के साथ मलाप करेगा और उस औरत से माल और नेमत पाएगा। और मेरे दोस्तों, हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि उसका नाक बंधा हुआ है, यानी उसका नाक बंद है, वो सांस नहीं ले पा रहा, तो इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि इसका काम जो है इसका रुक जाएगा। जिस काम में ये उस वक़्त में ख्वाब देखने के दौरान, जिन दिनों के अंदर इसने ये ख्वाब देखा है, उन दिनों में जिस काम के अंदर ये लगा हुआ है वो काम इसका रुक जाएगा। और मेरे दोस्तों, उलमा इकराम फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखे कि वो नाक में से बात कर रहा है, नाक में बात करते हुए देखना, इसकी ताबीर के अंदर उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि इस आदमी की दौलत, माल जो है वो ज़ायल हो जाएगा। और मेरे दोस्तों, हज़रत जाबिर मग़रिबी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके नाक में से खून निकल रहा है, नाक से खून निकलता हुआ देखना, इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इरशाद फरमाते हैं
کہ انشاءاللہ اس آدمی کو دولت ملے گی, یہ آدمی دولت پائے گا. اور پھر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے ناک کے دونوں سوراخ ایک ہو گئے, دونوں سوراخ ایک ہو گئے ہیں, تو اس کی تعبیر کے اندر بھی حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ کسی عقل مند عورت کے ساتھ ملاپ کرے گا. اور میرے دوستوں حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر زبردستی اپنے ناک کے اندر کوئی چیز گھستے ہوئے دیکھتا ہے, کوئی بھی چیز زبردستی ناک میں گھس گئی, تو اس کی تعبیر حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ غصے اور نیکی کے ساتھ اس کی تعبیر ارشاد فرماتے ہیں. اور میرے دوستوں آگے حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے ناک میں سے خون نکلا ہے, اس کے کپڑے اس خون سے بھر گئے ہیں, تو اس کی تعبیر کے اندر حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی مال حرام پائے گا. اور میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ اس کے ناک میں سے سبز خون نکلا ہے اور تھوڑا نکلا ہے اور سبز خون نکلا ہے, تو اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی بیوی کا حمل جو ہے وہ ساقط ہو جائے گا. یعنی یہ خواب دیکھنے والا جو ہے اس کی بیوی حمل سے ہوگی اور اس کی بیوی کا حمل ساقط ہو جائے گا. اگر تو اس کی بیوی حاملہ نہیں ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا درویش ہو جائے گا. اور میرے دوستوں پھر حضرت سعد ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے ناک میں سے خون نکلا ہے, لیکن اس خون کے نکلنے سے اس کے کپڑے گرد آلود نہیں ہوئے, اس کے کپڑے خراب نہیں ہوئے ہیں, تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ اپنے بیٹے کو, اپنی بیوی کو اپنے گھر سے نکال دے گا. اور یا پھر اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ اپنے گھر والوں کو, یعنی اپنی اولاد کو, اپنی گھر والی کو یہ تکلیف پہنچائے گا. اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر اپنی ناک کو دھوتا ہوا, پانی کے ساتھ دھوتے ہوئے خواب کے اندر دیکھتا ہے, تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اس کی بیوی کو فریب دے گا, کوئی شخص اس کی بیوی کو دھوکہ دے گا. اور میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے ناک میں سے مرغا نکلا ہے, ناک میں سے مرغا نکلتے ہوئے دیکھنا, تو اس کی تعبیر کے اندر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کے چوپائے کے ہاں بچے کی ولادت ہوگی, بچہ پیدا ہوگا. اور میرے دوستوں حضرت اسماعیل اشعث رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کی جو ناک ہے وہ ہاتھی کی دم کی طرح بڑی ہو گئی, ہاتھی کی دم کی طرح بڑی ہو گئی ہے ناک اس کی, تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت اسماعیل اشعث رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس قدر اس کی جو ناک لمبی ہوئی ہے اسی قدر اللہ پاک اس کو عزت اور مرتبہ عطا فرمائیں گے. اور پھر ساتھ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کے رشتہ داروں کے بھی اللہ پاک عزت کو بڑھائیں گے. اور میرے دوستوں علماء فرماتے ہیں اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے ناک کے اندر خوشبو گئی ہے, ناک کے اندر خوشبو گئی, تو پھر اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کے ہاں انشاءاللہ ایک نیک بیٹا پیدا ہوگا. اور میرے دوستوں پھر حضرت فرماتے ہیں اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کی ناک کے اندر بدبو گئی ہے, بدبو ناک کے اندر گئی ہے, تو پھر اس کی تعبیر جو ہے, اس کی تعبیر اول کے خلاف ہے, پہلی تعبیر کے خلاف ہے. اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے دو ناک ہیں, خواب کے اندر دیکھا کہ اس کو دو ناک ہیں, تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کا اپنے گھر والوں کے ساتھ, اپنے عیال کے ساتھ اس کا اختلاف ہو جائے گا. اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ کسی شخص نے اس کو خوشبو سنگھائی ہے, کسی شخص نے اس کو خوشبو سنگھائی, تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس خواب دیکھنے والے کو اس شخص سے نفع حاصل ہوگا. اور پھر فرمایا کہ اگر کوئی عورت یہ خواب دیکھتی ہے کہ اس کو کسی نے خوشبو سنگھائی ہے, تو پھر اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کے ہاں ایک نیک صالح بیٹا پیدا ہوگا. تو میرے دوستوں یہ تو کچھ خواب ناک کے متعلق. امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو اپنے خواب کی تعبیر مل گئی ہوگی. میرے دوستوں کوئی اور تعبیر آپ جاننا چاہتے ہوں یا کوئی بھی دینی مسائل پوچھنا چاہتے ہوں تو وہ کمنٹس کے ذریعے بھی آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. تو اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.